अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, ये जो मौजूदा हुकूमत है, शहबाज हुकूमत, ये जिस मुतनाज़ा अंदाज से बनी और जो तगोदो इसने ये हुकूमत बनाने के लिए इस पूरे सिस्टम ने की, तो उसके कुछ अगराज व मकासद थे, कुछ इनके टारगेट्स थे जो ये लोग अचीव करना चाहते थे, कुछ मफादात थे जो ये लोग हासिल करना चाहते थे, और वो मफादात सिर्फ और सिर्फ इमरान खान को साइड पे करके हासिल किए जा सकते थे। लेकिन 1.5 साल की हुकूमत के बावजूद इमरान खान ने इनको इनका एक मकसद भी हासिल नहीं करने दिया, क्योंकि इनका मकसद ये हुकूमत बनाना नहीं था। हुकूमत बना के कुछ अपने बड़े बड़े टारगेट्स अचीव करना था, जिनके रास्ते में रुकावट बन के इमरान खान बैठा और आज भी बैठा है। बेशक आज इमरान खान इक्तदार में नहीं है, उसके बावजूद वो आज भी इनका रास्ता रोक के बैठा है। आज फिर एक बड़ी कयामत ढाई है इन पर, एक बड़ी वारदात इनकी नाकाम बनाई है इमरान खान और उसकी पार्टी ने। इसकी डिटेल में जाएंगे और आपको बताएंगे कि किस तरह से इमरान खान ने इन लोगों को तमाम तर ताकत के बावजूद बेबस करके रख दिया है। एक एक चीज बताऊंगा, लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है, अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, कोई भी पार्टी है, कोई भी ग्रोह है, या फिर कोई भी एस्टेब्लिशमेंट है, कोई भी आर्किटेक्ट है, वो कोई एक सेटअप बनाता है। फर्ज करें कोई मशीन बनाई जाती है, तो मकसद वो मशीन बस चलाना नहीं है, मकसद उस मशीन से कोई काम लेना है। तो ये जो हुकूमत बनाई गई थी, मकसद हुकूमत बना के इक्तदार करना नहीं था, इससे कुछ काम लेने थे। तहरीक इंसाफ को हटाया गया, कुछ काम लेने थे, और जो तहरीक इंसाफ नहीं लेने दे रही थी, स्पेशली खैबर पख्तूनख्वा में। और खैबर पख्तूनख्वा में इनके ना चाहते हुए भी, इनके जोर जबरदस्ती के बावजूद इमरान खान की हुकूमत आ गई, जो आज भी है। और गुज़श्ता दिनों ये माइंस एंड मिनरल बिल एक पास करने जा रहे थे। जाहिर सी बात है, नजर जो है वो माइंस पर है, नजर मिनरल्स पर है, नजर रिसोर्सेज पर है कि रिसोर्सेज विफाक के हाथ में। विफाक का मतलब आप समझते हैं कि किसके हाथ में चले जाएं। तो इमरान खान पहरा दे के बैठे हैं। इमरान खान ने मना कर दिया था कि किसी किस्म का कोई प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल पास नहीं होगा। शायद गंडापुर साहब जो हैं वो लचक दिखाते या पास कर देते, लेकिन इमरान खान साहब की सख्त हिदायत के बाद वो बिल पास नहीं हुआ था। तो फिर किसी ने ये भी खबर दी कि जनाब अब ये लोग कोई ऐसी तरमीम करेंगे आइन में, 27वीं तरमीम में, कि जो फाटा है, फाटा को खैबर पख्तूनख्वा से अलग कर दिया जाए। ये 25वीं आईनी तरमीम के जरिए फाटा को खैबर पख्तूनख्वा सूबे का हिस्सा बनाया गया था और उसमें जम किया गया था। अब यह सुनने में आ रहा है कि 27वीं तरमीम करके फाटा को सूबे से अलग करेंगे और अलग करके विफाक के अंडर ले जाएंगे और फिर जो हासिल करना चाहते हैं वो करेंगे। अब दूसरी जानिब खबर यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने कहा है, और उन्होंने जनाब विफाक की जानिब से फाटा के लिए बनाई गई कमेटी मुस्तरद कर दी है। जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने कहा है कि हम विफाकी हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि फाटा के लिए अमीर मकाम जो कि नून लीग के हैं, उनकी कन्वीनियरशिप में बनाई गई कमेटी को तहलील किया जाए। कमेटी बनाना विफाक की सूबे में दखल अंदाजी के मुतरादिफ है। और बैरिस्टर गौहर ने कहा है कि गवर्नर KP शाह फरमान, शेख वकास अकरम, इकबाल आफरीदी और दीगर के हमरा उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा कि कबायली इलाके हमेशा हसास रहे हैं। 25वीं तरमीम के बाद कबायली इलाके सूबे में जम हो चुके। फाटा के लिए अमीर मकाम को एक कमेटी का कन्वीनियर मुंतखब किया गया। उन्होंने कहा कि आज दूसरी मीटिंग थी मगर हमारे फाटा के नुमाइंदों ने शिरकत नहीं की। 17 में से 14 MPs PTI के हैं। हमारा कोई भी नुमाइंदा कमेटी में नहीं गया क्योंकि हम समझते हैं कि हमारे हुकूक सलब किए जा रहे हैं। बैरिस्टर गौहर ने कहा कि सेनेट, कौमी असम्बली की सैफरॉन की कमेटियां हैं, मगर किसी भी कमेटी में मीटिंग में फाटा के लिए कभी कुछ नहीं किया गया। हम विफाकी हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि अमीर मकाम की कन्वीनियरशिप में जो कमेटी बनाई गई है उसे तहलील किया जाए, कमेटी को खत्म किया जाए। साबिक गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा शाह फरमान ने कहा कि फाटा को अलग करते वक्त फैसला किया गया था
کہ عوامی نمائندوں کے ذریعے فنڈز دیے جائیں گے. فاٹا کے ایم این ایز پورے ملک کے لیے ووٹنگ کر سکتے تھے مگر فاٹا کے لیے نہیں کر سکتے تھے. انہوں نے کہا کہ فاٹا کے نمائندوں کو حق دینے کا بل پیش ہوا اور منظور بھی ہوا. ایف سی آر کا قانون دوبارہ اٹھایا جائے گا. سیٹل ایریا کے مراعات کی تجدید ہوگی. اور شاہ فرمان نے کہا کہ مین پوائنٹ مائنز اینڈ منرلز بل کے لیے یہ بیرونی دنیا کے ساتھ ڈرامہ رچا رہے ہیں. وفاقی حکومت صوبائی حکومت کے معاملات میں دخل اندازی نہیں کر سکتی اور نہ ہی صوبائی حکومت اسمبلی اور اراکین اسمبلی ان کو یہ اجازت دیتے ہیں کہ وہ مداخلت کرتے ہوئے قبائلی علاقوں کا اسٹیٹس تبدیل کر دے. انہوں نے کہا کہ ہم حکومتی کمیٹیوں کا بائیکاٹ کرتے ہیں, انہیں مسترد کرتے ہیں. اقبال آفریدی نے کہا کہ دنیا کا اصول ہے کہ پہلے فنڈز دیں پھر ٹیکس دیں. فاٹا میں پہلے ٹیکس لگایا جا رہا ہے اور فنڈز سے محروم کیا جا رہا ہے. انہوں نے کہا کہ سیفران کی کمیٹی کا ممبر ہوں, کبھی میٹنگ میں یہ معاملات زیر غور نہیں آئے. فاٹا کے قبائلی علاقوں کا اسٹیٹس تبدیل کیا جا رہا ہے. وفاقی حکومت کا کوئی حق نہیں کہ وہ صوبائی معاملات میں دخل اندازی کرے. شیخ وقاص اکرم نے کہا کہ مشاورت ایک بہانہ ہے, فاٹا نشانہ ہے. ہم مزاحمت کریں گے اور فاٹا کو نہیں جانے دیں گے. جرگہ پہلے سے بن چکا ہے, اس کے علاوہ کون سا جرگہ بنانا ہے. انہوں نے کہا کہ فاٹا اور کے پی کے لوگ اپنے فیصلے خود کرنا جانتے ہیں. آئینی اختیار کے خلاف جو کمیٹی بنائی گئی اس کو ختم کرنا ہوگا. انہوں نے کہا کہ 700 ارب سے زائد پیسے فاٹا کے دینے ہیں, اس میں اب 3 سال رہ گئے ہیں. وفاقی حکومت فاٹا کی مقروض ہے, فاٹا کے پیسے دینے ہیں. انہوں نے کہا کہ 2 نمبر کمیٹیاں بنے گی اور فاٹا کے نمائندے اس کو قبول نہیں کریں گے. اب یہ تحریک انصاف نے جی یہ کہہ لیجئے کہ ان کو ایک اور دھچکا دے دیا ہے, اور مقصد جو ہے آج آ کے مقصد یہ کے پی کے ریسورسز ہیں, ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی, بائی ہک یا بائی کروک, ان کو سلب کرنا ہے, ان پر قبضہ کرنا ہے. اور راستے میں عمران خان بیٹھا ہے, راستے میں تحریک انصاف بیٹھی ہے اور شروع سے بیٹھی ہے تحریک انصاف. مختلف حربے استعمال کیے جا رہے ہیں. کبھی گنڈا پور کے ذریعے پریکٹس اینڈ پروسیجر بل پاس کروانے کی کوشش کی جاتی ہے جس میں زیادہ اختیارات وفاق کو دیے جائیں, یعنی کہ نیچرل ریسورسز جو ہیں وہ وفاق کے انڈر چلے جائیں. کبھی کوئی کمیٹی اس طرح سے بنا دی جاتی ہے وہاں کے لوگوں نمائندوں کی مرضی کے خلاف, ان کی شمولیت ان کی رائے کے بغیر, اور کبھی پھر 27ویں آئینی ترمیم کے ذریعے 25ویں آئینی ترمیم کو ریورس کرنے کی بات کی جاتی ہے. اور فاٹا کو جو ضم شدہ علاقے تھے فاٹا کے جو کے پی کے میں, ان کو پھر سے الگ کرنے کی بات کی جاتی ہے اور الگ کر کے وفاق کے انڈر دینے کی بات کی جاتی ہے. کیوں؟ کیونکہ وفاق کے انڈر جائیں گے تو ڈائریکٹ ان کے انڈر چلے جائیں گے جن کے وہاں پر بہت سارے مفادات ہیں. اور آپ کو بتاتا چلوں یہاں پر یہ انٹرسٹ جو ہے یہ صوبے کے انٹرسٹ اور صوبے کے عوام اور پبلک انٹرسٹ سے نکال کر یہ کسی بڑے, یعنی جو پاکستان سے باہر کے بڑے ہیں, ان بڑوں کی خواہشات پورے کرنے کی کوشش کی جائیں گی. کیونکہ وہ جو بڑے ہیں وہ یہاں مائنز اینڈ منرلز میں انٹرسٹڈ ہیں, وہ باہر سے آئیں گے, یہاں پر انڈسٹری لگائیں گے اور یہاں پر آ کے انڈسٹری لگا کے یہاں کے خیبر پختونخوا کے ریسورسز آپ کو امریکہ کے زیر استعمال نظر آئیں گے. یہ کچھ ایسا پلان ہے جس کے راستے میں سب سے بڑی رکاوٹ عمران خان اور اس کی پارٹی ہے, اور وہ ڈٹ کے کھڑی ہے. ابھی کوئی 2-4 روز پہلے کوئی بے شرم کہہ رہا تھا کہ یار اب پتہ نہیں کون سی پرفارمنس پی ٹی آئی کی نظر آتی ہے کے پی کے لوگوں کی, اور ایک وہ خاتون ہے جنہیں نون لیگ نے نوکری بھی دی ہوئی ہے, بڑے وہ ان کی اسپوکس پرسن کہہ لو لیکن بڑے نچلے درجے کی, انہیں وہ پی ٹی وی میں نوکری بھی دی ہوئی ہے نون لیگ نے. تو وہ صاحبہ فرما رہی تھی کہ پی کے لوگوں میں شعور نہیں ہے, وہ پتہ نہیں ان کا کیسا مینٹل لیول ہے, اس طرح سے کوئی بات کر رہی تھی. یعنی ان کی یہ حالت ہے, یہ سوچ ہے, یعنی وہ سوچ ہی نہیں ہے ان کے پاس کہ وہ پی ٹی آئی کو منتخب کر رہے ہیں. تو جناب پی ٹی آئی کو وہ اس لیے اور کہتے ہیں کہ ایک اور صاحب تھے بڑے, وہ کھرپینچ صافی ہیں لیکن شرم نہیں ہے ان میں بھی, وہ فرما رہے تھے کہ اب پتہ نہیں کون سی عمران خان کی پرفارمنس کے پی کے لوگوں کو نظر آ جاتی ہے. تو میں آپ کو بتا دیتا ہوں, عمران خان کا کے پی کے لوگوں کے حقوق پر دیا گیا پہرا کے پی کے لوگوں کو نظر آتا ہے.
केपीके के लोगों को नजर आता है कि हमारे रिसोर्सेज को इमरान खान लुटने नहीं देता, हमारे रिसोर्सेज किसी को छीनने नहीं देता, इमरान खान हमारे रिसोर्सेज पर किसी को कब्जा नहीं करने देता। इमरान खान अगर हमारे लिए आज तक और कुछ नहीं कर पाया, डेवलपमेंट नहीं कर पाया, वो दिखावे के लिए मोटरवेज नहीं बना पाया, लेकिन कम से कम उसने हमारे रिसोर्सेज पर, हमारे हुकूक पर किसी को डाका नहीं डालने दिया। हमारे जो रिसोर्सेज हैं वो आज भी हमारे लिए है। ये वजह है, इस चीज को देखते हुए खैबर पख्तूनख्वा के लोग इमरान खान को पसंद करते हैं और इमरान खान को वोट देते हैं। दोस्तों, चैनल आपका अपना है, अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और खैबर पख्तूनख्वा के दोस्त अगर देख रहे हैं तो वो कमेंट करके बताएं कि क्या यही वजह है कि आप लोग इमरान खान को पसंद करते हैं या फिर वजह कोई और है। अगले वीलॉग में आपके कमेंट्स इंशाअल्लाह शामिल करूंगा। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।